नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबग़ी लिजलाली वजहिका व अज़ीम सुल्तानिक अल्लाहुम्मा अन्फ़अना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा आमीन या इलाही आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि हमने लास्ट टाइम बात की थी कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं, कुछ ऐसे एक्शन हैं जो कि शिरक में आते हैं और इंसान समझता है कि ये उसके लिए फ़ायदे की चीज़ें हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है, बुक हमारी वही है, मेरा जीना मेरा मरना रब्बुल आलमीन के लिए। आज का टॉपिक जो है वो इयादत, यानी कि जब इंसान बीमार होता है तो दूसरे बहन भाई जब उसकी इयादत के लिए आते हैं तो कौन सी चीज़ें जो हैं वो उन्हें करनी चाहिए, कौन सी चीज़ों से परहेज़ करनी चाहिए, इस पर हम इंशाअल्लाह बात करेंगे। सेहतमंद इंसान का बीमार के पास बतौर हमदर्दी गम ख्वारी जाना, इसे तकलीफ़ पर सब्र की तलकीन करना और तसल्ली देना, अल्लाह सुब्हाना ताला की रज़ा की खातर इसे तावन मदद की पेशकश करना इयादत कहलाता है। इयादत करना, बीमार पुरसी करना हुकूकुल इबाद में से एक है। हदीस मुबारक है कि मुसलमान पर मुसलमान के 5 हकूक़ हैं। सलाम का नंबर 1 सलाम का जवाब देना, मरीज़ की इयादत करना, जनाजे के साथ जाना, दावत कबूल करना और छींक का जवाब देना। तो जिनको हम अक्सर भूले रहते हैं, सबसे देखें ये 5 जो है अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने एक मुसलमान पर दूसरे मुसलमान के हक़ रखे हैं। सबसे क्या है कि पहले कि अगर कोई आपसे सलाम लेता है तो आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप उसको उसके सलाम का जवाब दें। फिर अगर कोई बीमार हो जाता है तो उसकी इयादत करने के लिए जाना चाहिए। फिर इसी तरह अगर कोई फ़ौत हो जाता है, अगर पॉसिबिलिटी हो तो जनाजे में शामिल होना चाहिए। फिर दूसरी चीज़ है कि दावत अगर आपको कोई देता है तो ये भी आपका अपने बहन भाई पर हक़ है कि उसकी दावत कबूल जाए, अनलेस कि कोई बहुत बड़ी रीज़न हो, कोई ना जाने की जवाज़ हो, तो फिर आप अहसन तरीके से एक्सक्यूज़ कर लें। इसी तरह जब कोई छींक मारे तो अगर छींक मारने वाला अल्हम्दुलिल्लाह कहता है तो उसके सुनने वाला उसको कहे यरहमुकल्लाह। फिर ये चीज़ें थीं। तो इसी तरह फिर एक दूसरी रवायत में ये भी आता है कि भूखे को खाना खिलाना, मरीज़ की इयादत करना और कैदी को रिहाई दिलाना, ये चीज़ें भी हमारा एक दूसरे पर हक़ है। अगर इसमें हम पार्टिसिपेट करें, हेल्प करें तो बहुत अच्छी बात है। यानी कि अगर आप देख रहे हैं कि किसी को भूख लगी है तो किसी भी तरह से उसकी मदद करके या पैसों की मदद से या कुछ ना कुछ पेश करके तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि खाना खिलाया जाए। और वैसे भी खाना खिलाना जन्नत में ले जाने वाले कामों में से एक बेहतरीन काम है। इसी तरह फिर हम देखते हैं कि इयादत की फ़जीलत जो है वो क्या है। इयादत करने से अल्लाह सुब्हाना ताला से मोहब्बत और ताल्लुक़ भी बढ़ता है। इयादत की फ़जीलत पर बहुत सी अहादीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई हैं। अल्लाह सुब्हाना व तआला क़यामत के दिन फरमाएंगे कि इब्ने आदम, मैं बीमार हुआ, तुमने मेरी बीमार पुरसी क्यों ना की। यानी कि ये तवील हदीस है, उसका कुछ मफ़हूम मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। फिर इसी तरह नंबर 2 अल्लाह सुब्हाना ताला फरमाएंगे कि इब्ने आदम अर्ज़ करेगा कि ए मेरे रब, ए मेरे परवरदिगार, आपकी बीमार पुरसी का क्या मतलब, यानी कि वो परेशान हो जाएगा। तो अल्लाह सुब्हाना व तआला फरमाएंगे कि क्या तुम्हें मालूम नहीं था कि मेरा फ़लाँ बंदा बीमार था लेकिन तुमने उसकी इयादत नहीं की। अगर तुम उसकी बीमारी में, उसकी बीमार पुरसी में करते तो मुझे, यानी कि मेरी रज़ा और रहमत को पाते। इस बीमार बंदे के पास तुम नहीं आए। इसी तरह फिर सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला इब्ने अबी तालिब बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो भी मुसलमान किसी दूसरे मुसलमान की सुबह के वक्त
وقت میں عیادت کرتا ہے تو شام تک 70,000 فرشتے اس کے لیے دعا کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، اس کے حق میں دعا کرتے ہیں، اور اس کے لیے جنت میں تر و تازہ اور پکے ہوئے پھل ہیں۔ جب کوئی مسلمان اپنے کسی مسلمان بھائی کی عیادت کو جاتا ہے تو وہ لوٹتے وقت تک جنت کے باغات سے میوہ خوری میں رہتا ہے۔ پھر اگلی حدیث پاک ہے کہ جب کوئی شخص مریض کی عیادت کے لیے جاتا ہے تو وہ دریائے رحمت میں اس وقت تک رہتا ہوتا ہے کہ جب تک کہ وہ وہاں رہے، یعنی کہ رحمت اس پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہو رہی ہوتی ہے جب تک کہ وہ اس مریض کے ساتھ ٹائم گزارتا ہے۔ پھر اسی طرح کہ یہ عیادت بقدر ہمت اور استطاعت ایک مسلمان کے لیے ہے کہ جیسی وہ کر سکے۔ تو یہاں تک ہم نے کتنی پیاری احادیث دیکھیں۔ تو یہاں چند باتیں جو ہیں میں ایڈ کروں گی کہ ہمارا مسئلہ کیا ہے۔ کہ پہلی بات تو ہم ان چیزوں پر اہمیت نہیں دیتے، لیکن اگر چلے بھی جائیں تو پھر ہمارے شکوے شکایتیں جو ہے وہ اس موقع پر شروع ہو جاتے ہیں، جو کہ مزید جو ہے وہ گھر والوں کو، یا آپ ہاسپٹل جائیں یا پھر مریض کے لیے بھی مزید جو ہے وضعیت کا باعث بن جاتا ہے۔ یا پھر دوسرا کام ہم یہ کرتے ہیں کہ اگر ہمیں پتہ ہے کہ یہ مریض کی جو طبیعت بہت خراب ہے، کچھ زیادہ جو ہے وہ اذیت میں ہے، اور ڈاکٹرز نے جواب دے دیا ہے، یا پھر کینسر یا کوئی بھی ایسا مرض، تو پھر ہم بجائے اس کی دل جوئی کرنے کے، اس کی ہیلپ کرنے کے، اس کو مزید جو ہے وہ مایوس ہونے والی باتیں جو ہے وہ کرنا شروع کر جاتے ہیں، تو جو کہ نہایت ہی غلط بات ہے، اخلاق سے گری ہوئی بات ہے۔ لیکن جیسے کہتے ہیں نا کہ اگر آپ کچھ اچھا نہیں کہہ سکتے تو خاموشی اختیار کرو، لیکن ایسا بہت کم ہوتا ہے۔ پھر دوسری چیز ہوتی ہے کہ بجائے کچھ ہم لے کے جائیں، پکا کے لے کے جائیں یا خرید کے لے کے جائیں، تو ہماری کوشش یا امید یہ ہوتی ہے کہ گھر والے آپ کی خدمت میں لگ جائیں، یا پھر ایسا اگر وہ نہیں پریشانی کی حالت میں کر پاتے تو پھر آپ کا رویہ جو ہوتا ہے وہ نیگیٹو ہوتا ہے، پھر ادھر ادھر بات کرنا، جو کہ ہمارا دین اسلام ہمیں یہ نہیں سکھاتا۔ پھر اسی طرح دیکھیں کہ کتنی پیاری حدیث ہم نے پڑھی کہ اگر ہم خالصاً اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کسی کی عیادت کرنے جاتے ہیں تو وہاں پر ہم اپنے رب کو پائیں گے انشاءاللہ۔ قیامت کے دن اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو اس کا بہترین اجر عطا فرمائیں گے۔ پھر اسی طرح دیکھیں کہ آج کسی کو کہیں نا، کہ ایک بندے کو کہیں کہ ہمارے لیے دعائے مغفرت کرو یا دعائے ہمارے لیے دعا کرو، تو کون کرتا ہے؟ اگر ایک کام ہم کرتے ہیں کہ ہم مسلمان، ہمارا بھائی بیمار ہے تو صبح کے وقت اگر ہم اس کی عیادت کرتے ہیں تو دیکھیں پورا دن 70,000 فرشتے جو ہے وہ آپ کے لیے دعا کرتے ہیں۔ تو یہ چند باتیں تھیں عیادت سے ریلیٹڈ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ملاقات ہوتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔